यीशु मसीह का रवैया जो है पौलुस रसूल बयान करता है कि सबसे पहले क्या किया है उसने? खुद ही से भाग अपने आप को खाली कर दिया और दूसरों के लिए कुर्बान होने के लिए तैयार हो गया। खिदमत गुजारी और कुर्बानी देने का रवैया उसके अंदर, दूसरों की जरूरियात को अपने सामने रखना, फरोतनी, हलीमी, बर्दाश्त, ये उसने हमें नमूना दिया कि बाप इनको मुआफ कर क्योंकि ये नहीं। और बाइबल मुकद्दस ये बयान करते हैं कि वो गाली के बदले गाली नहीं देता था। हम क्या करते हैं? हमारा रवैया क्या है? हमारी सोच क्या है? हम क्या करते हैं? अगर एक गाली देता है हम कहते हैं तौबा रही एक साइड पर, ये रही बाइबल, अब बता करो बात मेरे साथ। यह रवैया मसीही रवैया नहीं है, यह रवैया इब्लीस का रवैया है, ये शैतान का रवैया है। वो मुकाबला करता है, लेकिन हमारा मुकाबला किसके साथ है? हमारा मुकाबला इब्लीस के साथ है। और बाइबल मुकद्दस ये बयान करती है कि हमारी जंग जो है खून और गोश्त की जंग नहीं है, उन रूहानी फौजों से, हुकूमत वालों से और उन रूहानी फौजों से है जो आसमानी मुकामों में है। हमारा मुकाबला जो है, हमारी जंग जो है इब्लीस के साथ है। हम अब बजाय इसके इब्लीस के साथ जंग करें, हम अपने बहन भाइयों के साथ जंग करना ज्यादा पसंद करते हैं, मौत नहीं करते। अब देखो यीशु मसीह का रवैया, जिस तरह पौलुस रसूल यीशु को बयान कर रहा है कि उसका मजाज जैसा है वैसे तुम अपना मजाज रखो, जैसी उसकी सोच है वैसी सोच रखो, जैसे वो रहमदिल है वैसे ही रहमदिल बनो, जैसे वो दर्दमंद है वैसे ही तुम दर्दमंद बनो, यकसा मोहब्बत रखो। वो बाप से भी शिफायत करता है कि जिस तरह बाप मैं और आप एक हैं, ये भी इसी तरह एक हो जाएं। उस चैप्टर के अंदर 4 दफा यीशु मसीह ने एक अल्फाज को दोहराया है कि जिस तरह मैं और आप एक हैं, बचते कि ये भी उसी तरह एक हो जाएं, एक सोच हो जाए, एक ख्याल हो जाए, इनका रवैया जो है अच्छा हो जाए, ये दूसरों के लिए सोचना शुरू करें। हम क्या करते हैं? हम उलट सोचते, हम उस पर गौर नहीं करते कि यीशु मसीह का रवैया क्या है, उसका मजाज कैसा है, पौलुस रसूल किस तरह उसको बयान करता है। अब बात यह है कि जिस तरह पौलुस उसको बयान करता है, अब पौलुस की जिंदगी पर गौर करें कि इससे पहले उसने तौबा की, उससे पहले उसका रवैया था, उस शरअ का आलिम था, सिखाने वाला था, लेकिन यीशु मसीह पर उसका ईमान नहीं था। हम जब यीशु मसीह पर ईमान ले आते हैं, हमारा रवैया कैसा होना चाहिए, हमारी तबीयत कैसी होनी चाहिए, हमारी सोच कैसी होनी चाहिए, क्योंकि पौलुस रसूल इसको बयान करता है। जब हम कुरिन्थियों के कलीसिया के खत जब पौलुस लिखता है, उसको देखते हैं 2 कुरिन्थियों 11 बाब और उसकी 23वीं आयत में। उससे पहले हम उसके रवैये को, उसके मजाज को पौलुस रसूल के देखते हैं, तो वो क्या करता था? कलीसिया को सताने वाला था या रहम करने वाला था? सताने वाला था, कैद में डालने वाला था, मारने वाला था, तबाह करने वाला था। लेकिन जब वो यीशु मसीह में आता है और इस बात को बड़ी दलेरी के साथ वो बयान करता है कि मैंने यहूदियों से 5 बार एक कम 40 कोड़े खाए। कितनी बार? यीशु ने कितनी बार दफा खाए थे? एक ही दफा। लेकिन पौलुस रसूल का रवैया देखें कि किस तरीके से वो यीशु मसीह को बयान करता है। कहता है मैंने यहूदियों से 5 बार कोड़े खाए हैं और 3 बार बैंत खाए और कितनी बार संसार किया। लेकिन उसका रवैये में
اس کی سوچ میں تبدیلی نہیں آئی، وہ دکھ اٹھاتا رہا، مسیح میں بڑھتا رہا، اور پھر یہ کہتا ہے کہ اب میں زندہ نہ رہا بلکہ مسیح مجھ میں زندہ ہے۔ آمین۔ مسیح مجھ میں زندہ، اب میں پلوس نہیں بلکہ مسیح مجھ میں زندہ ہے۔ جیسا مسیح کا رویہ ہے، جیسی مسیح کی سوچ ہے، میں ویسی سوچ رکھنا چاہتا ہوں، ویسا خیال رکھنا چاہتا ہوں۔ دکھ اٹھاتے ہوئے قید کی حالت میں بھی جب یہ خط لکھتا ہے تو یاد رکھیں کہ کس طرح خوشی کے ساتھ یسوع مسیح کو بیان کرتا ہے۔ اگر آج ہم کسی مشکل میں، کسی مصیبت میں پڑ جاتے ہیں، ہم بڑبڑانا شروع ہو جاتے ہیں۔ اب دیکھو پلوس کا رویہ کیا ہے، دکھ میں، قید میں، مشکل میں بھی خدا کی پرستش کرتا ہے۔ اور خدا کیا کرتا ہے؟ یسوع مسیح بحال کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ آج ہم نے اپنی زندگی پر غور کرنا ہے کہ آج ہم کس قدر فروخت ہیں۔ کلام مقدس کے مطابق لکھا ہے کہ تفرقے اور بیجا فخر کے باعث کچھ نہ کرو بلکہ فروختنی سے ایک دوسرے کی سے اپنے آپ کو کیا کرنا ہے؟ بہتر سمجھنا۔ اب دوسروں کو، یہ نہیں کہ میں بہتر ہوں، میں ٹھیک ہوں، میں جا کر میں خوش ہوں، میں ٹھیک ہوں، لیکن دوسروں کو اپنے سے بہتر سمجھنا۔ اور اسی طرح کلام مقدس میں یہ بیان کیا گیا ہے کہ ویسا مزاج رکھو جیسے مسیح یسوع، اس کا رویہ، اس کی سوچ، کہ دیکھیں کہ وہ دوسروں کے لیے منصوبہ کیا ہے، اس کا روحانی موت سے رہائی دے، زندگی دینے والا ہے، دنیا کو بنانے والا ہے، لیکن اس کا رویہ کیا ہے، اس کی سوچ کیا ہے کہ وہ آسمان کو چھوڑ کر زمین پر آ کر انسانوں کے مشابہ ہو گیا، انسانوں کی صورت اختیار کی اور اپنے آپ کو فدیہ میں دے دیا، اپنے آپ کو قربان کر دیا، اپنی جان کو قربان کر دیا۔ آج ہم اپنی زندگیوں پر غور کریں کہ ہم ایسا کیا کرتے ہیں۔ فروتنی کی انتہا ہے کہ کس طرح فروتن جو آسمان کو چھوڑ کر اور زمین پر آ گیا، عرش کو چھوڑ کر، تخت کو چھوڑ کر زمین پر آ گیا، کس لیے آیا ہے؟ ہم سب کے لیے، انسانوں کے لیے، کہ وہ انسان بن گیا۔ آج ہم نے اپنی زندگیوں پر غور کرنا ہے کہ جس نے میرے اور آپ کے لیے صلیب پر اپنی جان دی ہے، کہ کیا ہم اس کی طرح فروتن ہیں؟ کیا ہم اس کی طرح حلیم ہیں؟ کیا ہمارے اندر رحم دلی ہے؟ کیا ہم دوسروں کے لیے درد رکھتے ہیں؟ آج ہم نے اپنی زندگی پر غور، یکساں محبت رکھو، کیا ہم ایک دوسرے کے سے محبت کرتے ہیں؟ آج میرے عزیزو لکھا ہے کہ ایک جان ہو اور ایک ہی خیال رکھو، تفرقے اور بیجا فخر کے باعث کچھ نہ کرو بلکہ فروتنی سے کلام مقدس کے مطابق ہم اپنی زندگی پر غور کریں۔ فروتنی کا لغات میں جو مطلب ہے وہ ہے عاجزی اور خاکساری، جو آسمان کو چھوڑ کر زمین پر آ جاتا ہے، جو جھک جاتا ہے، اپنے آپ کو خالی کر دیتا ہے، اپنے آپ کو صلیبی موت کے لیے تیار کرتا ہے۔ اور کلام مقدس میں لکھا ہے کہ اس نے اپنے آپ کو موت کے حوالہ کر دیا، بلکہ صلیبی موت کے حوالہ کر دیا، اپنے آپ کو قربان کر دیا۔ آج ہم نے دیکھنا ہے کہ ہم تبدیلی کے بعد، توبہ کرنے کے بعد ہمارا رویہ، ہماری سوچ دوسروں کے ساتھ کیسی ہے، ہم کیسا رویہ دوسروں کے ساتھ رکھتے ہیں۔ آج کلام مقدس کے مطابق دیکھیں، مقدس متی کی مارکوس لکھا گیا جی 11واں باب اس کی 29ویں آیت، وہ کہتا ہے میرے پاس ہو، میں حلیم ہوں